क्या हो गया है? यही होना था जो हो गया है। इनका ख्याल है कि तालिबान इनके को पिट्ठू बन जाएंगे, तालिबान अमेरिका के नहीं बने, आपके बन जाएंगे। जाने दें आप। बात ये है जी कि पहले ये अटैक्स नॉर्थ में हुए, वजीरिस्तान में, फिर ये अटैक्स इस्लामाबाद में पहुंच गए, फिर ये अटैक्स लाहौर में पहुंच गए, अब ये अटैक्स पहुंच गए सदर्न टिप ऑफ पाकिस्तान, बलूचिस्तान में। और वहां से अब सेंट्रल बलूचिस्तान की तरफ आ रहे हैं। आपने ये जो इलाके का मेंशन किया दे, मोस्टली सेंट्रल बलूचिस्तान, सेंट्रल सदर्न बलूचिस्तान। और दिलचस्प बात यह है कि ये इस किस्म के अटैक्स हमने पहले नहीं देखे। देखिए ये जो है ना अटैक्स, बम फाड़ देना, माइंस के अटैक कर देने, रिमोट कंट्रोल से कर देना, ये हम देखते रहे हैं। मगर ये कि जी जिस तरीके के साथ कैंप्स के ऊपर हमले किए इन्होंने, ये तो बिल्कुल उस किस्म के अटैक्स हैं जैसे कि कश्मीर मुजाहिदीन इंडियन आर्मी के जो कैंप्स थे कश्मीर के अंदर, उनके ऊपर करते थे कि जनाब ट्रक भरा और पहुंच के गेट के ऊपर उठा कर दिया, उसके बाद लोग अंदर आ गए और शूटिंग करनी शुरू कर दी। ये पंजूर में यही हुआ। अब हमें तो पूरी एग्जैक्ट सिचुएशन का तो नहीं पता नौशकी और पंजूर में हमारे एफसी के कैंप से जिनको अटैक किया गया, ये तो सुना नहीं था हमने पहले कि इस किस्म की ऑडेसिटी और इस किस्म की प्लानिंग के साथ ये कुछ हुआ। और अब हमें ये पता चलने लगा है कि बहुत सारे ग्रुप्स ऑपरेट कर रहे हैं बलूचिस्तान में। एक ग्रुप नहीं है, तीन चार ग्रुप्स हैं। और इसी तरीके के साथ उनको अभी एक मैं मजमून पढ़ रहा था एक एक्स फौजी का, वो कह रहे थे कि जी बलूचिस्तान में अंदर मसला ये है कि टेरेन है, सबसे बड़ा दोस्त या सबसे बड़ी दुश्मन आपकी टेरेन है वहाँ, क्योंकि खाली है सारा, वहां बंदे कोई ना, बंदा ना बंदे की जात। तो वहां ट्रेन जो है वो आपकी सबसे बड़ी दोस्त बन सकती है या खतरे। जैसे हिटलर के खिलाफ रशिया की इतनी बड़ी जमीन थी, वो ट्रेन जो थी वो रशियन फोर्सेस को उन्होंने डिफीट किया, नेपोलियन को उसने डिफीट किया एंड सो ऑन। तो वो कह रहे हैं बलूचिस्तान के अंदर ट्रेन इज द इश्यू। प्रॉब्लम ये है कि आपकी इतनी फौज नहीं है कि आप वहां सारी ट्रेन को कवर कर सकें। तो इसलिए गुरिल्ला वॉरफेयर जो है वो आसान हो जाता है, क्योंकि उनके पास इनिशिएटिव होता है। और अब वो कह रहे हैं जी टेक्नोलॉजी चाहिए हमें, हमारी आर्मी तो सारा बलूचिस्तान कवर नहीं कर सकती, और अब हमें टेक्नोलॉजी चाहिए जिसके जरिए ड्रोन्स वगैरह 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 हम करें। तो अब देखिए ना, इंस्टेड ऑफ फाइंडिंग पॉलिटिकल सॉल्यूशंस, हमारी जो फौजी सोच है वो यही है कि फौजी सॉल्यूशंस ढूंढिए, और दिन ब दिन फौजी सॉल्यूशंस हाथ से निकलती जा रही हैं। हाँ, इंडिया की पहले दिन मुझे याद है 90 की दहाई में हम सेमिनार सुनते होते थे ये फौजियों के और उनके इंटेलेक्चुअल्स के, जो कि उनकी हिमायत करते थे कि जी हमने इंडिया को निप कर करके इंडिया को हमने बड़ा तंग करना है कश्मीर के अंदर, और वी विल एरोड इंडिया, इंडिया विल प्ले अ वेरी बिग प्राइस फॉर। वो सही है अपनी जगह, मगर एक्चुअली वी आर द वंस हु एंडेड अप पेइंग द प्राइस। वी एंटर्ड इनटू अ लॉन्ग कॉन्फ्लिक्ट। और इंडिया की आर्मी बढ़ती जा रही है, उनकी इकोनॉमी ग्रो करती जा रही है, उनके बजट्स ग्रो करते जा रहे हैं। वो उनके लिए अब कितने साल हो गए, 2 सदियां हो गई हैं मेरा ख्याल है, 90 से उनकी फौज वहां बैठी है। कम से कम 25 ईयर्स 30 ईयर्स हो गए, कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा उनको, इट मेक्स नो डिफरेंस टू देम। अब वो उससे भी ज्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी के वो वेपन्स ले रहे हैं कि अगर आपके साथ कोई गड़बड़ हो भी तो आपकी जो ऑफेंसिव कैपेसिटी है उसको न्यूट्रलाइज कर दिया जाए। तो देयर इज नो वे यू कैन कीप द कन्वेंशनल बैलेंस। आपकी इकोनॉमी बैंकरप्ट है और आप कन्वेंशनल बैलेंस की सोच रहे हैं। अमेरिका चला गया जो आके आपको देता था कुछ, सऊदी अरेबिया आपके साथ नहीं है, तो आप मतलब ये अब दाड़े मुक गए। ये सारी स्ट्रेटेजी जो आपके गले पड़ गई है, अब आप आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग करें, उसके लिए हिम्मत चाहिए, उसके लिए विजनरी लीडर्स चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि एस्टेब्लिशमेंट को पीछे हटना चाहिए, उस सिविलियंस को देना चाहिए जिनकी कोई विजन है, जो कि कुछ कर सकते हैं इसके बारे में, और जो फिर अवाम को साथ लेके चल सकते हैं। मगर और एस्टेब्लिशमेंट को भी जैसे कहते हैं ना अपनी बेल्ट टाइट करनी पड़ेगी, और सुनना पड़ेगी। ये बात नहीं करेंगे तो दे विल बी अ ह्यूज प्राइस, ये संभाल नहीं सकेंगे। हर जगह पे ये शुरू हो जाएगी, स्पार्क शुरू हो जाएंगे ऑफ सेपरेटिज्म एंड ऑफ रिवोल्ट एंड ऑफ रिवेलियन। अभी आपने फाटा फाटा में देख लिया, बलूचिस्तान में शुरू हो गया। कल को कोई रिलीजियस फोर्स ना पंजाब में और सिंध में शुरू ना हो जाए, तो फिर आप क्या कहाँ जाएंगे? तो यू विल बी कन्फ्रंटेड बाय हॉस्टाइल फोर्सेस फ्रॉम इनसाइड एंड आउटसाइड। फिर आप क्या करेंगे? बिकॉज जब इकोनॉमी ब्रेक डाउन करती है, पॉलिटिकल सिस्टम्स ब्रेक डाउन करते हैं, कंसेंसस बिल्डिंग नहीं होती, तो देन दिस इज व्हाट हैपेंस, और इवेंचुअली दिस इज व्हाट लीड्स टू द ब्रेकअप ऑफ नेशन स्टेट्स। वाई वो किताबें लिखी गई हैं कि जी वाई स्टेट्स फेल, व्हाट इज द फेलियर फेलिंग स्टेट, व्हाट इज द फेल्ड स्टेट, वी हाउ नेशंस कोलैप्स एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो इनको चाहिए ये चीजें पढ़ें और कुछ सोचें कि हम कहाँ ले जा रहे हैं और क्या कर रहे हैं। ये हाइब्रिड सिस्टम्स और ये वो नॉनसेंस जो है ना,
اس سے کام نہیں چلے گا. عمران خان یہ آپ سمجھتے ہیں آپ کو بیل آؤٹ کرا دے گا؟ بس کی بات نہیں. جی سیٹھی صاحب کچھ انگلیاں ہمارے جو وزیر ہیں شیخ رشید بھی دوسرے بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ اب ہم ٹی ٹی پی کے ساتھ بات چیت نہیں کریں گے, اب ہم لڑائی کریں گے. یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو بلوچستان میں جو ہوا ہے یہ بھی افغانستان سے آ رہا ہے. کچھ انگلیاں ایران کی طرف بھی اٹھائی جا رہی ہیں. تو کیا ہم ان مسائل ہمارے صرف انڈیا کے ساتھ تو پھر نہیں رہے, اور افغانستان کے اندر جو ہے وہ اگر انہوں نے کہا کہ جی یہ ٹی ٹی پی کو اور بلوچوں کو انڈیا سپورٹ کر رہا ہے, تو افغان طالبان پھر کیا کر رہے ہیں وہاں پر؟ افغان طالبان کو بھی انڈیا سپورٹ کرے گا, آپ دیکھ لیجئے گا. افغان طالبان کی باتیں نہیں سنی آپ نے؟ کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیوں کے خلاف. اور پھر آپ کو احساس ہے اس بات کا, ہمارے میڈیا بتاتا نہیں ہے, مگر افغانستان کے اندر ہمارا خیال ہے کہ افغان پشتون جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں. ایکچولی نو, پشتون تو بالکل چھوڑے, اب باقی بھی کوئی ہمارے ساتھ نہیں ہے. اینڈ دیر از اے لاٹ آف ہاسٹیلٹی ٹورڈز پاکستان. ہم سمجھتے ہم نے بڑی ان کی مدد کی ہے, جو کہ کی ہے, مگر ہم نے مداخلت بھی بہت کی ہے, ہم نے فیورٹس بھی بڑے پلے کیے, ایک ایک کے ساتھ ہم نے گڑبڑ کی ہے. تو ہمارا اپنا رول وہاں کوئی خاص اچھا نہیں رہا. بہرحال اب انیشیٹو ہمارے پاس نہیں ہے, طالبان کے پاس. کل طالبان کی امریکہ ان کے ساتھ کوئی بات کر لیتا ہے تو آپ کو وہ بھول جائیں گے. کل کو سب سے بڑے دشمن آپ کے وہ بن جائیں گے. اگر ان کو کوئی انٹرنیشنل ایلائی مل گیا تو دیکھیے گا پھر ان کا رویہ آپ کی طرف کیا ہوتا ہے. اس لیے اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ اپنی نیشنل سیکورٹی پالیسی جو آپ نے خفیہ رکھی ہوئی ہے باہر نکالیں, دلیری کے ساتھ باہر نکالیں. ایسا لیڈر سیاسی لے کے آئے جو کہ اس کو اپنی ملکیت بنائے, عوام اس کے ساتھ ہو اور وہ لے کے چلے وہ نیشنل سیکورٹی پالیسی. یہ جو لوگ چھپا چھپا کے بناتے ہیں اور جو لوگ جن کے حوالے آپ کرتے ہیں کہ اس کو کریں اور ان کی ٹانگیں کھڑکتی ہیں کہ ہم کیسے کریں گے, چھوڑیں ان کو اور آپ پچھلی سیٹ لیں مہربانی کر کے, اور ایسا سویلین لیڈر لے کے آئیں جو پاپولر بھی ہو, جو ان چیزوں میں یقین بھی رکھتا ہو, اور جو ٹرن اراؤنڈ بھی کر سکے اور دنیا کے ساتھ بات بھی کر سکے. جی بالکل. آپ نے چونکہ سیٹھی صاحب ذکر کیا تھا پہلے, چونکہ ہمارا وقت بالکل ختم ہو گیا, لیکن آخری میں ایک چیز کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ ابھی چند روز پہلے میاں منشا جو ہیں پنجاب کے بہت بڑے صنعت کار اور پاکستان کے میرے خیال سے سب سے بڑے ان کے جو گروپ ہے وہ امپلائمنٹ جنریٹ کرتا ہے, تو وہ چیمبرز آف کامرس میں گئے ہوئے تھے. وہاں انہوں نے بات کی کہ بھئی انڈیا کے ساتھ جو ہے وہ ایک تو انہوں نے ٹریڈ کے اوپر زور دیا, اور انہوں نے کہا کہ بات چیت بھی ہو رہی ہے بیک ڈور. آپ نے وہ دیکھا ہوگا کلپ, اور اس کی خبر بھی کافی بنی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کچھ اس طرح کی ایفرٹس افوٹ ہیں اور یہ کامیاب ہو سکتی ہیں؟ کامیاب کیوں نہیں ہو سکتی, مگر لین دین ہوتی ہے نا رضا. کیا آپ دینے کے لیے کوئی تیار ہے یا آپ صرف لینا ہی چاہتے ہیں کچھ؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ انڈیا چپ کر کے اس موقع کو جانا دے گا جب وہ سمجھتا ہے آپ بڑے کمزور ہیں اور آپ کو ٹھکا سکتا ہے؟ تو انڈیا بھی تو ایک ریاست ہے نا جس کے ساتھ کافی عرصے سے لین دین ہو رہی ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ بیک چینل از ناٹ گوئنگ ٹو ییلڈ اینی تھنگ. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو کچھ بیک چینل میں اگری کیا جاتا ہے وہ فائنلی آگے لا کے پارلیمنٹ کے اندر اس کو اپروو کیا جاتا ہے, قانون بنتے ہیں, پھر جا کے بات آگے بنتی ہے نا. تو اس کے لیے as I said, you need political leadership with courage and vision. یس نہ عمران خان کے پاس کوئی ویژن نہیں ہے. عمران خان ایک ہی ایجنڈے پہ لگا ہوا ہے جو کہ اب فیل ہو گیا. اس کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یار یہ جو اکاؤنٹیبلٹی کا ایجنڈا ہے نا, یہ نیریٹو, یہ بیانیہ اب چل نہیں رہا ہے, ہمیں اب کچھ پرفارمنس کا ایجنڈا بنانا پڑے گا. یہ نہیں چل رہا. تو خان صاحب بات ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے.